पाकिस्तान की मुआशी बहाली का कौमी प्लान तैयार। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत इजलास में आर्मी चीफ, वज़राए आला और वफाकी वज़रा की शिरकत। खुसूसी सरमायाकारी फैसिलिटेशन काउंसिल इजलास का एलानिया जारी। नया प्लान गैर मुल्की सरमायाकारी की राह हमवार करेगा। ज़राअत, तवानाई, लाइफ स्टॉक, मादनियात, कानकुनी, IT के शोबों से इस्तेफादा किया जाएगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का कहना है मौजूदा हुकूमत को विरसे में तबाही के दहाने पर खड़ी मईशत मिली। मुश्किल और दलेराना फैसलों से मुल्क को बहरान से निकालकर तरक्की की राह पर ला रहे हैं। आर्मी चीफ का मुआशी बहाली की हुकूमती कोशिशों की हिमायत का ऐलान। सिपा सालार जनरल आसिम मुनीर कहते हैं पाक फौज मुआशी बहाली की हुकूमती कोशिशों की हिमायत करती है। फौज समाजी और मुआशी खुशहाली को दुनिया में जायज़ मकाम के हुसूल की बुनियाद समझती है। वफाकी हुकूमत और सिंध हुकूमत में मामलात तय पा गए। वज़ीर आला सिंध ने वज़ीर आज़म को मुतालबात की फहरिस्त थमा दी। वज़ीर आला मुराद अली शाह की वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से मुलाकात। सैलाब मुतासरीन के लिए 25 अरब देने का मुतालबा कर दिया। कहा कि सिंध हुकूमत ने सैलाब मुतासरीन के लिए 25 अरब रुपए रखे हैं, विफाक भी 25 अरब रुपए दे। वज़ीर आज़म ने सैलाब मुतासरीन के लिए 25 अरब रुपए बजट में मुख्तस करने की यकीन दहानी करा दी। वज़ीर आला सिंध ने सैलाब मुतासरीन के लिए आलमी इमदाद से भी हिस्सा मांग लिया। सानेहा यूनान में लापता 500 अफराद के बचने की उम्मीदें दम तोड़ने लगीं। सानेहा के बाद इंसानी स्मगलर्स के खिलाफ क्रैकडाउन। सानेहा का मरकजी मुलजिम मुमताज जराइम विहाड़ी से गिरफ्तार। मोबाइल फोन, दस्तावेजात समेत अहम शवाहिद मिलने का दावा। FIA लाहौर ने इंसानी स्मगलर आबिद को गिरफ्तार कर लिया। मुलजिम आबिद के बेटे तलहा शाहजेब का 4 रोज़ा जिस्मानी रिमांड मंजूर। अदालत का 23 जून को दोबारा पेश करने का हुक्म। इंसानी स्मगलर अजमत और उमर 2 रोज़ा जिस्मानी रिमांड पर FIA के हवाले। उधर समंदर से मजीद 3 लाशें मिल गईं। अमवात की तादाद 81 हो गई। सानेहा यूनान के बाद FIA इमिग्रेशन के सख्त इकदाम। तमाम एयरपोर्ट्स पर दुबई और लिबिया जाने वाले मुसाफिरों की सख्त जांच पड़ताल का फैसला। शक होने पर मुसाफिर को फौरी ऑफलोड किया जाएगा। दूसरी तरफ रवां साल फरवरी में लिबिया कश्ती हादसे की इंक्वायरी रिपोर्ट भी तैयार। FIA ने 5 मुलविस एजेंट्स के रेड वारंट के लिए कोशिशें तेज कर दी। उधर सानेहा यूनान में लापता नौजवानों की फैमिलीज के DNA टेस्ट मुकम्मल। आज़ाद कश्मीर के इलाके खुईरट्टा में लापता नौजवानों के वालिदैन के सैंपल लिए गए। सैंपल 2-3 रोज में यूनान भेजे जाएंगे। गुजरावाला में 35 लापता नौजवानों की फैमिलीज के DNA टेस्ट लिए गए। लीबिया तक बाहर ठीक ये शेप थे बड़ा शेप पे उधर बड़ा शेप पे ठीक है तो आया कश्ती है ठीक एजेंटा ने कोई पैसे भी लिया जी पहले एडवांस कोई लिया नहीं या कोई बकी भी पैसा ना कीता नहीं 24 लाख रुपया लिया। बदकिस्मत कश्ती में सवार होने से पहले गुजरांवाला के नुमान का आखिरी ऑडियो पैगाम सामने आ गया। गुजरात का 32 साला दाऊद भी लापता। लवाहिकीन गम से निढाल। गुजरांवाला के इलाके ख्याल के नुमान का भी कुछ पता नहीं। नौशहरा विरका के गांव के लापता नौजवान हैदर अली की मां की बातें सुनकर हर आंख अश्क। तुर्किया के सदर रजब तैयब अर्दोआन का वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को टेलीफोन। सानेहा यूनान में पाकिस्तानियों के जाँ बहक होने पर इजहार अफसोस। मुतासरा खानदानों के लिए तुर्क हुकूमत और अवाम की तरफ से हमदर्दी का पैगाम पहुँचाया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की तरफ से रजब तैयब अर्दोआन का शुक्रिया। कहा कि मुश्किल घड़ी में तुर्किया के सदर और अवाम के जज्बात को कदर की निगाह से देखते हैं। पाकिस्तान को डीरेल करने के लिए 1 साल हलचल मचाई गई। मुल्क को गैर मुस्तहकम करने की साजिश की गई। 9 मई को साजिश और मुल्क दुश्मनी इंतहाओं को छू गई। मार्गला एवेन्यू मंसूबे की इफ्तिताही तकरीब में वज़ीर आज़म की PTI पर शदीद तनकीद। शहबाज शरीफ को IMF मुआहदे में ताख़ीर पर भी तशवीश। उधर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का इस्लामाबाद पुलिस लाइन्स का दौरा। यादगार शहदा पर फूल रखे, फातह खानी की। पुलिस शहदा मॉडल अस्पताल का संगे बुनियाद भी रख दिया। तकरीब से खिताब में कहा सिफारिश और रिश्वत ने मुल्क में बेपनाह नुकसान किया। पुलिस में मेरिट पर भर्तियां होंगी। फितने के जहन में सिविल नाफरमानी 2014 से थी। 9 मई के वाक़े पर पूरी कौम यकजुबान होकर खड़ी हो चुकी। शरपसंदों ने रियासत पर हमला किया। वफाकी वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह का इस्लामाबाद पुलिस लाइन्स में तकरीब से खिताब। कहा कि
قوم شہدا کی یادگاروں کی بے حرمتی کرنے والوں کو معاف نہیں کرے گی، گزشتہ حکومت نے ملک کو معاشی تباہی سے دوچار کیا۔ ضمانت کے باوجود پرویز الہی کی رہائی میں رکاوٹیں۔ پنجاب اسمبلی بھرتی کیس میں سابق وزیر اعلیٰ پنجاب پرویز الہی کی ضمانت منظور۔ عدالت نے رہائی کو ہائی کورٹ میں زیر التوا اپیل کے ساتھ مشروط کر دیا۔ پرویز الہی اور مونس الہی کے خلاف فراڈ، کرپشن اور منی لانڈرنگ کا مقدمہ درج۔ ایف آئی اے کے مطابق دونوں نے پیناما کمپنیز میں مبینہ طور پر اربوں روپے چھپائے۔ ادھر چودھری شجاعت کی ملاقات کے بعد پرویز الہی کو لاہور کی کیمپ جیل میں بی کلاس کی سہولت مل گئی۔ شاہ محمود قریشی، اسد عمر اور اسد کیسر کی ضمانتیں خارج۔ ضمانتیں مسترد ہونے پر شاہ محمود قریشی اور اسد عمر F8 کچہری سے فرار۔ دونوں پی ٹی آئی رہنما ایک ہی گاڑی میں بیٹھ کر واپس روانہ ہوئے۔ تھانہ ترنول میں درج مقدمے میں ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹ اسلام آباد کا تحریری فیصلہ جاری۔ لکھا کہ 9 مئی کا احتجاج پرامن نہیں تھا، فوجی تنصیبات اور سیکیورٹی اہلکاروں پر منصوبہ بندی سے حملہ کیا گیا۔ اسد عمر اور شاہ محمود قریشی نے لوگوں کو حملوں کے لیے اکسایا۔ حماد اظہر، مسرت جمشید چیمہ اور جمشید اقبال چیمہ کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری۔ چیئرمین پی ٹی آئی میاں اسلم اقبال اور حسان نیازی کے بھی وارنٹ گرفتاری جاری۔ انسداد دہشت گردی عدالت نے جلاؤ گھیراؤ کے 2 مقدمات میں پیش نہ ہونے پر وارنٹ جاری کیے۔ ادھر ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹ اسلام آباد نے تھانہ I9 میں درج مقدمے میں شہریار آفریدی کی ضمانت منظور کر لی۔ وزیر خزانہ IMF پروگرام کی بحالی کے لیے متحرک۔ اسحاق ڈار کی برطانوی سفیر سے ورچوئل ملاقات، IMF پروگرام میں مدد مانگ لی۔ وزیر خزانہ نے برطانوی سفیر کو موجودہ معاشی صورتحال سے آگاہ کیا۔ برطانوی سفیر نے وزیر خزانہ کو IMF سے معاہدے کے لیے تعاون کی یقین دہانی کرا دی۔ پاک روس دو طرفہ تعلقات میں پیش رفت۔ پاکستان سٹیل مل کو 5 سالہ لیز پر روس کو دینے کا فیصلہ۔ پاکستان اور روس کی حکومتوں کے درمیان 2 طرفہ معاہدہ کیا جائے گا۔ چینی کمپنی بھی پاکستان سٹیل مل کو لیز پر لینے کی خواہش مند۔ چینی کمپنی نے پاکستان سٹیل مل کو 25 سالہ لیز پر لینے پر آمادگی کا اظہار کیا تھا۔ سٹیل مل کو پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے تحت چلایا جائے گا۔ پاکستان کی اقتصادی صورتحال پر بیرون ممالک کمپنیاں LNG فروخت کرنے سے گریزاں۔ پاکستان نے 6 LNG کارگوز کے لیے ٹینڈر دیا۔ قطر سمیت کسی کمپنی نے پاکستان کو LNG فراہم کرنے میں دلچسپی ظاہر نہیں کی۔ کئی کمپنیاں پاکستان کے لیٹر آف کریڈٹس کو بھی نہیں مان رہیں۔ پاکستان اکتوبر اور نومبر میں اپنی ضروریات کے لیے دوبارہ ٹینڈر دے گا۔ فیڈرل گورنمنٹ نے اناؤنس کیے تھے 30% جو کہ ہے سیلری میں انکریز جو ہے گریڈ 17 سے لے کے گریڈ 22 تک، وہ ہم نے اڈاپٹ کی ہے۔ خیبر پختونخوا میں گریڈ 1 سے 16 تک تنخواہوں میں 35% اضافہ۔ گریڈ 17 اور اوپر کے ملازمین کی تنخواہیں 30% بڑھا دی گئی۔ پینشن میں 17% اضافہ۔ مزدور کی کم از کم تنخواہ 32,000 روپے مقرر۔ ترقیاتی کاموں کے لیے 112 ارب روپے مختص۔ خیبر پختونخوا کی نگراں کابینہ نے 4 ماہ کے بجٹ کی منظوری دے دی۔ مشیر خزانہ حمایت اللہ کہتے ہیں 4 ماہ کے اخراجات کے لیے 462 ارب 16 کروڑ روپے رکھے ہیں۔ مشکل ترین حالات کے باوجود ہم نے کوئی قرض نہیں لیا۔